हाँ जी, अस्सलामु अलैकुम। लो जी, 12 दिसंबर शाम का वक्त हो गया है। तो इस वक्त जनाब मैं घर के अंदर से ये वीडियो आपके लिए बना रहा हूँ। ठीक है, तो आपको मैंने बताया था कि मैं दादा भी बन गया हूँ। कबूतरों ने वो एक बच्चा दिया है जी, एक अंडा ख़राब निकल आया है, एक बच्चा दिया है। मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें जी, ये हमारे ये प्यारे प्यारे कबूतर हैं। बच्चा भी आपको दिखाना है। ये आपको देखें, बच्चा इधर से नज़र आ रहा है। ये देखें, ठीक है, आ रहा है ना नज़र। ये एक बच्चा जी, एक अंडा इनका जो है ना वो ख़राब हो गया था। तो 2-3 दिन के बाद फिर इन्होंने वो उसको तोड़ने की कोशिश की, लेकिन उसमें से बच्चा नहीं निकला। ठीक है सर जी, तो अब मैं आपको थोड़ी सी पार्क की भी सैर करा देता हूँ। ये तो घर का पार्क है, अब मैं बाहर भी पार्क की आपको सैर करवाता हूँ सर जी। ठीक है, मौसम इस वक्त ना बहुत वीआईपी है, बहुत वीआईपी मौसम है। पार्क की मैंने काफ़ी दिनों की आपको सैर नहीं करवाई, तो मुझे ना फरमाइश आई हुई थी कि वकील साहब सानू पार्क की भी सैर कराओ। मैं बाहर निकल रहा हूँ, ये आपको सैर कराता हूँ जी। ठीक है जी, ये जी आपको अपने इलाके की वो पार्क दिखाता हूँ। ये देखें सर जी, माशाल्लाह, ये जब हमारा इलाका बना था तो ये सबसे पहले ये बड़ी कोठी एक 4 कनाल की बनी थी। तो इधर कोठियाँ वैसे बड़ी बड़ी हैं, कनालों की हैं। ये पार्क में थोड़ी सैर करें। और ये हमारा आ गया पार्क। ये देखें जी, ये हा पार्क में आके तो सर जी सारी बुरियत ही ख़त्म हो जाती है हो जाती है ना। सिर्फ एक काम है, ये आप करें, आधा घंटा पौना घंटा जो है ना वॉक किया करें बस, और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। आपका दिल दिमाग जो है ना वो खुल जाएगा, दिल और दिमाग खुल जाएगा। ठीक है जी, तो ये तो अब आप साथ साथ करते रहना, देखते रहना। ये बच्चे खेल रहे हैं। धुंध फोक शोक आने वाली है, लेकिन अभी ठीक है मौसम, मगरिब की अजान से पहले का वक्त है। ठीक, और ये देखिए बांसों के दरख्त हैं सर जी, बड़े बड़े। अच्छा सर जी, सियासी कहानी मुक नहीं रही, बड़े बड़े इंकशाफ हो रहे हैं सर जी। मैं वी लागर को सुन रहा था, ये इमरान खान का तो बिल्कुल यकीन करो वो सारा मसला जो है ना इमरान खान का, ये पता है किधर जा रहा है। ये 10 साल सज़ा या 14 साल सज़ा, ये उम्र कैद से भी आगे सर जी, ये सज़ाए मौत की तरफ जा रहा है। मैं आपको बता रहा हूँ, गद्दारी के मुकदमे चलेंगे। और ये फैज़ हमीद के भी, ये सिर्फ उसको एक जुर्म में अभी सज़ा मिली है। ये सर जी बड़ी कहानी जो है ना उलझी हुई है। इमरान खान और फैज़ हमीद ने मिल के फ़ौज के ख़िलाफ़, हुकूमत के ख़िलाफ़ इतनी गहरी साजिशें की हैं जो कि अब पकड़ी जा रही हैं। और पकड़ी कैसे जा रही हैं, ये फैज़ हमीद ने बयान दिए हुए हैं। कुछ बयान रिकॉर्ड हो गए हैं, तो कुछ वो कह रहे हैं जी कि रिकॉर्ड होने हैं। तो वो कह रहे हैं जी कोई बंदा नहीं बचेगा। ये तो मैंने कहा जी बड़ी हैरानगी वाली बात है कि कोई इससे बच भी नहीं सकेगा। और ये अल्लाह अकबर, ये क्या बनेगा। तो सर जी जो यहाँ पे मसला ये है कि जो जिसका मुरीद बन गया है ना एक दफ़ा, वो अपने पीर को नहीं छोड़ता। ठीक है, वो अपने जो है ना वो, जैसे हम मजहबी अकीदे को नहीं ना छोड़ते। जो बरेलवी है वो बरेलवी है, जो देवबंदी है वो देवबंदी है, जो शिया है वो शिया है। उसको जितने मर्जी सबूत वगैरह इकट्ठे कर दो तो वो कहता है नहीं जी जड़ा ना बयान आप ठीक नहीं कह रहे। वही होता है ना। तो ये सियासत में भी ऐसे ही हो गया है। तो ये अब जो इंकशाफात हो रहे हैं बड़े बड़े, मैं कह रहा हूँ कि बड़ी बड़ी, अभी हम नाम नहीं ले रहे किसी चीज़ का, दहशत गर्दी में भी इनके नाम निकलेंगे।
فیض حمید کا نام نکلے گا اور عمران خان کا نام نکلے گا 9 مئی کے علاوہ. سر جی 9 مئی کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں. 9 مئی کے علاوہ 9 مئی تو ان کے حساب سے پھر تھوڑا ہو جائے گا. یہ جو دہشت گردیاں ہو رہی ہیں نا اس حوالے سے بھی بڑا ان کا نام آ رہا ہے سب کا. تو اب اس سے آپ خود اندازہ لگا لیں کہ اگر فیض حمید اور عمران خان کا نام دہشت گردی کے حوالے سے آئے تو وہ کتنا خطرناک ہے. ٹھیک ہے, قوم کے لیے, ہمارے سب کے لیے پریشان کن ہے کہ فیض حمید کا کسی دہشت گردی میں اگر نام آ جائے. میں صرف ابھی 1-2 باتیں میرے پاس ہیں لیکن ابھی ہمیں جب تک پوری تسلی نہ ہو ہم وہ نہیں کریں گے. پھر جو ماننے والا نہیں نہ ہوتا. کل میں ایک جگہ پہ سفر کر رہا تھا, ایک بندہ کہنے لگا او سر جی عمران بڑا گریٹ ہے. تو اس نے جناب دیکھیں کیسے وہ فوج کے خلاف ڈٹا ہوا ہے. میں نے کہا میں عمران خان کو گریٹ مان لیتا اگر وہ قمر جاوید باجوہ کی گود میں بیٹھ کے حکومت میں نہ آتا. ٹھیک ہے, میں کہتا بھائی بڑا اصولی بندہ ہے جی, بڑا مین آف پرنسپل ہے اور اصول ہیں, تو میں اس کو مان جاتا. لیکن وہ کہتا ہے کہ عاصم منیر میرے ساتھ بات کرے. یہ بات ہے نا, یہ بات غلط ہے سر. میں کہتا ہوں سارے سیاستدانوں کا قصور ہے. اگر عمران کو ابھی بھی عاصم منیر آدھا فون کر دے, اپنے کسی چپڑاسی کے ذریعے فون کرے کہ عاصم منیر صاحب آپ کو ملنا چاہ رہے ہیں, تو وہی ہوگا. عمران نے فوراً وفد بنا دینا ہے کہ ایک واری تو سڑتا صحیح جتی پاواں تا کافر آکھی. تو یہ پھر اصول تو نہ ہوئے نا. پھر اس کو میں نے کہا جی اصول یہ ہوتا ہے کہ پھر آپ پوری طرح آئین, جمہوریت اور قانون کے مطابق چلیں. اس میں فوج کا کوئی رول نہیں ہے, کہیں بھی رول نہیں ہے. لیکن ادھر تو صورتحال یہ ہے کہ عمران تو جیل میں بیٹھ کے بھی کہتا ہے کہ جی میرے نال گل اگر میں کرنی ہے تو میں فوج دے نال گل کرنی ہے, انہاں چمچیاں دے نال میں گل ہی نہیں کرنی. تو خود بہر ہم فوج کو ملوث کر رہے ہوتے ہیں, خود ملوث کر رہے ہوتے ہیں نا ہم فوج کو سیاست میں. بہرحال افسوس کی بات تو ہے کہ فوج جیسے ضیاء الحق کا مارشل لا لگا, پرویز مشرف کا لگا, ایوب خان کا لگا, تو ہماری فوج ڈائریکٹ بھی اور انڈائریکٹ بھی فوج میں یہ ادھر ملوث ہوتی ہے. اس لیے میں نے تو یہ ایک دفعہ کہا تھا کہ سر جی آئین میں ترمیم کر کے نا 3-4 بڑے عہدے فوج کے جو سرونگ جرنل ہوتے ہیں نا ان کو دے دیں, وزیر دفاع بنا دیں, ان کو وزیر خزانہ بنا دیں, وزیر داخلہ خارجہ بنا دیں. 3 عہدے ان کے دے دیں, آئین میں ترمیم کر دیں تاکہ مارشل لا سے جان چھوٹ جائے. تو یہ مجبوراً, ورنہ تو ظاہر ہے ہم آئین اور قانون کی, ہمارے پڑوسی ملکوں میں بھی کبھی مارشل لا تو نہیں نہ لگا. اور سر جی مارشل لا تو کبھی افغانستان میں نہیں لگا جہاں کی اتنی بری حالات ہے. تو یہ جناب علی صورتحال ہے. اب اتنی بڑی باتیں آ رہی ہیں. اگلی سر جی خبر ہے کہ بلاول بھٹو نے آج مریم نواز کی بڑی تعریف کی ہے. مریم نواز نے کہا ہے بلاول کو کہ پنجاب میں ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں. تو وہ سر جی اذان کا ٹائم ہو گیا.